बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में 12 जुलाई की तारीख और दोपहर तकरीबन 12 बजे तक की अपडेट्स। लाहौर से आने वाली इत्तलात इंतहाई सनसनीखेज और खौफनाक। फैसला साजों ने गैर मुल्की खवातीन के अगवा में मुलव्विस बास के खिलाफ तहकीकात का दायरा तंग कर दिया है। डार गैंग को निशाने इबरत बनाने का फैसला किया गया है और एक मरतबा फिर मुल्जमान का जिस्मानी रिमांड, तीसरी मरतबा 5 दिन का जिस्मानी रिमांड मुल्जमान का ले लिया गया है। जिस्मानी रिमांड एक ऐसे मौके के ऊपर लिया जाता है, उस वक्त लिया जाता है जब तहकीकाती इदारे आगे बढ़ रहे हों, उन्हें इस बात के ऊपर यकीन हो कि मजीद इंकशाफात मतवक्को हैं, तहकीकात का इदारा आगे बढ़ रहा है और कहा यह जा रहा है कि बास और उसके साथ राबते में कुछ अहम तरीन अफराद के टेलीफोन कॉल्स का डेटा मुरतब किया जा रहा है। मुमकिना तौर पर इस हवाले से भी इत्तलात हैं कि 20 जून से लेकर और 10 जुलाई तक, ये जो 20 दिन हैं, 20 जून से लेकर 10 जुलाई तक, इस दौरान वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा, इसके साथ साथ इसहाक डार जो इस वक्त मुल्क के नायब वज़ीर आज़म हैं, नवाज शरीफ साहब के तर्जुमान हैं, नुमाइंदे हैं इस चुनखब हुकूमत के अंदर। इसके साथ साथ नवाज शरीफ साहब की जो दूसरी साहबजादी हैं अस्मा नवाज शरीफ, जो कि अली डार साहब की अहलिया हैं, वो, और इसके साथ साथ रज़ा डार जो कि अली डार साहब के भांजे हैं और जो कि मरकज़ी किरदार हैं गैर मुल्की ख़वातीन के अगवा के केस में। इन तमाम की टेलीफोन कॉल्स का डेटा मुरतब किया जा रहा है और आइंदा आने वाले चंद दिनों में कुछ ऐसी ऑडियो लीक्स सामने आ सकती हैं जो कि इस तमाम तर सूरत हाल को मुकम्मल तौर पर बदल कर रख देंगी। कुछ लोग तो ये दावा भी कर रहे हैं कि छुट्टी के दिन इस किस्म की खबरों का सामने आना इस बात की जानिब इशारा करता है कि मरियम नवाज साहबा का जो एक पेज था पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के साथ, वो फट चुका है और पाकिस्तान के फैसला साजों की जानिब से इस बात का फैसला कर लिया गया है कि आगे बढ़कर जो है वो अगर आगे चलकर अगर तहकीकात का दायरा जब वसी होता है, मामलात का खुरा अगर शरीफ ख़ानदान और डार गैंग की जानिब बढ़ता हुआ नज़र आता है तो उन्हें हर सूरत नहीं बख्शा जाएगा, असल मुल्ज़मान को कटहरे में लाया जाएगा। असल में कुछ बड़े बड़े सवालात हैं मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से भी। आपको याद होगा चंद दिन पहले इस किस्म की खबरें कराची में आई थी सामने। वहाँ पर इस हुकूमत के अंदर जो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के तर्जुमान हैं, मोहसिन नकवी साहब जो इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे हैं, वज़ीर दाखिला हैं, उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया था कि अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग कराची से हो रही है। फिर इस किस्म की तलात लाहौर के हवाले से भी आई थी और उसके बाद फिर एक गैंग सामने आया था जो है वो मंशियात स्मगल करने वाला। खातून आपको याद होगा एक गिरफ्तार हुई थी, पिंकी जिसका नाम था, और मैडम पिंकी की गिरफ्तारी के बाद नित नए इंकशाफात की तवक्को थी। फिर इस किस्म की खबरें भी सामने आईं कि कुछ मखसूस ममालिक का दौरा पिंकी और उनके करीबी लोगों की जानिब से किया गया और इसी दौरान पाकिस्तान की कुछ अहम तरीन शख्सियात भी उस मखसूस मुल्क आज़रबाईजान का दौरा करते हुए पाई गई। इन तमाम तर वाक़यात की जब कड़ियाँ मिलाई गई तो पता ये चला कि पिंकी साहिबा का जो गैंग है वो मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर भी मुलव्वस है और उसमें आगे चलकर कुछ अहम तरीन लोगों के नाम सामने आ सकते हैं। अब जब ये क्रिप्टो करेंसी का मामला है तो कुछ बड़े बड़े सवालात उठे। इस वक्त भी आज के दिन जो सबसे बड़ा सवाल उठाया जा रहा है मीडिया के हलकों की जानिब से और सियासी तजिया नगारों की जानिब से, वो ये है कि आखिरकार शहबाज शरीफ साहब, आखिरकार नवाज शरीफ साहब, आखिरकार मरियम नवाज शरीफ साहबा और आखिरकार बिलखसूस इसहाक डार साहब इस तमाम तर मामले के ऊपर खामोश क्यों हैं। उनकी फैमिली के अहम तरीन रुकन के ऊपर उंगलियां उठी, उनके नवासे रज़ा डार का जिक्र बार बार किया जा रहा है, इसहाक डार साहब के साहबजादे अली डार का जिक्र बार बार किया जा रहा है। अली डार साहब जो कि मरियम नवाज साहबा की कैबिनेट का, उनकी टीम का हिस्सा हैं। अली डार साहब जो कि नवाज शरीफ साहब की दूसरी साहबजादी अस्मा नवाज शरीफ साहब के हस्बैंड हैं। अली डार साहब जो कि मामू हैं रज़ा डार के। बार बार तहकीकात का खुरा, तफ्तीश का खुरा उनकी जानिब बढ़ता है, लेकिन उसके बाद पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर एक पुरस्रार किस्म की खामोशी छा जाती है। सवालात उठ रहे हैं कि आखिरकार वो बास कौन था जिसके मुतल्लिक गैर मुल्की ख़वातीन तो ये इंकशाफ कर रही हैं कि बास तो फरफर अंग्रेज़ी बोल रहा था और यहाँ जिस शख्स को बास कहकर गिरफ्तार किया गया है
पुलिस की जानिब से, वो तो ठीक तरह से उर्दू भी नहीं बोल सकता, लिख पढ़ भी नहीं सकता, और इससे कुछ बड़े सवालात पैदा हुए कि क्या कुछ हलकों की जानिब से असल बास को बचाने की कोशिशें की जा रही हैं। अब ये जो तमाम तर मामला है, इसका ताल्लुक क्योंकि टेलीफोन, खुफिया टेलीफोन कॉल्स के साथ भी जुड़ गया है, इस नहज के ऊपर इस वक्त तहकीकात इस नुक्ते के ऊपर की जा रही हैं कि क्या रज़ा डार साहब का अली डार साहब के अलावा भी किसी से रब्ता था, क्योंकि इंटरनेशनल मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है। मैं अगर आपको हेडलाइन वो सामने रखूं इंटरनेशनल मीडिया की, तो हेडलाइन बड़ी इंटरेस्टिंग है। बाजियाबी के लिए छापा मारा तो मालूम हुआ कि वहां नायब वज़ीर-ए-आज़म के रिश्तेदार किराए पर रहते हैं। ये लाहौर पुलिस का इंकशाफ था गैर मुल्की खवातीन की अगवा और बाजियाबी के हवाले से, कि जब हमने छापा मारा उस जगह के ऊपर जहां हमें पता चला कि मगवी खवातीन को रखा गया है, तो वहां नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार साहब के रिश्तेदार रहते थे। अब ये बड़ा एक सेफ जुमला इन्होंने इस्तेमाल किया। रिश्तेदार से क्या मुराद है? इसहाक डार साहब के नवासे जो रज़ा डार साहब हैं, वो इन तमाम तर मामलात का मरकज़ महवर थे। एक 20-21 साल का नौजवान जिसके मुतल्लिक इस वक्त ये भी सवालात पूछे जा रहे हैं कि आखिरकार उसके पास अरबों डॉलर कहाँ से आए, और फिर उसके पास जो अरबों डॉलर मौजूद थे वो अपने फैमिली के बड़ों को क्या वो एतमाद में लिए बगैर इस तरह से बैरून मुल्क क्रिप्टो करेंसी के कारोबार के अंदर इन्वेस्ट कर सकता था। फिर कुछ बड़े सवालात ये उठे कि वो खवातीन जो आपके बकौल, जिन्होंने आपके साथ फ्रॉड किया और जिन्होंने आपके कई अरबों डॉलर जो है वो हड़प कर लिए, क्या वो इतनी ही सादा थी, इतनी ही मासूम थी, इतनी ही बेवकूफ़ थी कि आपके कहने के ऊपर वो बैरून मुल्क से पाकिस्तान तशरीफ़ ले आई, आपके साथ वो डिफेंस में उन्होंने नाइट स्टे भी कर लिया, उसके बाद फिर वो जनाब मरी के अंदर और दीगर इस्लामाबाद के अंदर और दीगर शहरों के अंदर घूमती फिरती भी रहीं, सैर सपाटे भी करती रहीं, उसके बाद फिर वो वापस लाहौर पहुंची, फिर वो अगवा वाला मामला हो गया, फिर ये भी तासर हुआ कि शायद साथ जो है वो रज़ा डार साहब का अगवा भी हो गया, फिर ये खबरें भी, इस किस्म के दावे भी सामने आते रहे कि पैगामात पहुँचाए गए रज़ा डार साहब को कि तुम पुलिस की नज़रों में आ चुके हो, फौरी तौर पर यह जगह छोड़ दो। उसके बाद दोनों खवातीन को लेकर जब वो रवाना हुए, एक्सीडेंट हुआ, पासपोर्ट उन्होंने घुटने पर रखे हुए थे, दोनों खवातीन ने पासपोर्ट उठाए, वहाँ से निकली, फ़रार हुई, करीबी एक दुकान के अंदर पनाह ली। पहले एक किस्म की पुलिस आई, फिर दूसरी किस्म की पुलिस आई, वो भी एक कन्फ्यूजन पैदा हुई कि क्या लाहौर पुलिस ने जो मरियम नवाज साहबा को पहले क्रेडिट दिया था वो क्या झूठा क्रेडिट था, उनका जिक्र करने की आखिरकार क्या ज़रूरत थी। और उसके बाद मामले ने एक नया रुख इख्तियार कर लिया। और अब जब ये लेटेस्ट खबर आती है सामने, मैं आपके सामने पहले लेटेस्ट डेवलपमेंट रख देता हूँ कि गैर मुल्की खवातीन से मुबैना ज़्यादती और अगवा मुलजमान का मजीद 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर करते हुए अदालत ने उन्हें पुलिस के हवाले कर दिया। लाहौर कैंट कचहरी में जुडिशल मजिस्ट्रेट अजहर महमूद, ये छुट्टी के दिन की खबर है कि दरख्वास्त पर समाअत हुई, 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल हुआ, मुलजमान को पेश किया गया। और तफ्तीशी अफसर ने बताया कि जनाब इस वक्त जो ज़्यादती और अगवा के मुलजमान का जो मेडिकल है वो हमने मुकम्मल कर लिया है, रिकवरी कर रहे हैं। मज़ीद जनाब इसमें कुछ तहकीकात हैं जो हमने आगे चल के करनी है, इसलिए हमें मज़ीद इस हवाले से जो है वो जिस्मानी रिमांड दिया जाए। अदालत ने यह मंजूर कर लिया। अब ये पहले जो है वो 2 जुलाई, उसके बाद फिर जनाब 7-8 जुलाई और उसके बाद फिर 11-12 जुलाई, ये जो 3 दफ़ा जिस्मानी रिमांड है, क्या ये किसी आम केस के अंदर इस तरह होता है? अदालतें ये रिमांड दिया करती हैं, ये किस जानिब इशारा है? यानी पूरी बैकिंग इस वक्त फ़ैसला साज़ों की हासिल है। अदालतें, आपको पता है पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के हवाले से हों या दीगर केसेस के हवाले से हों, वो फ़ैसले किस तरह के आ रहे हैं, किसके कहने पे आ रहे हैं, कौन अदालतों का तमाम तर निज़ाम चला रहा है, सही है या गलत है, ये बहरहाल बहुत सारे मामलात में एक डिबेट की ज़रूरत है, वो सब अपनी जगह के ऊपर। लेकिन जहाँ वाज़े तौर पर यह नज़र आ रहा है कि जनाब एक फ्री हैंड दिया गया है, कहा गया है कि इस मामले को अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाए, लेकिन यहाँ कुछ सवालात भी उठ रहे हैं कि क्या शरीफ ख़ानदान इसको अपनी एक ऐसा तासुर बना सकता है कि जनाब हमारी विक्टिमाइजेशन की जा रही है, क्योंकि अदालतें जिस किस्म के फ़ैसले पाकिस्तान के अंदर गुज़श्ता 4 बरसों से कर रही हैं वो जनाब आपके सामने है। लेकिन मामला यहाँ पर यह है कि एक तरफ इस्टेब्लिशमेंट जहाँ इस सियासी बोझ से जान छुड़ाना चाहती है, जिसके पास किसी किस्म का कोई पॉलिटिकल नैरेटिव नहीं, जो आवाम को किसी किस्म का कोई मुआशी रिलीफ नहीं दे सकी, तो कहा यह जा रहा है जनाब कि उन्होंने कहाँ से मुआशी रिलीफ देना था, उन्होंने कहाँ से कोई बेचारों ने पॉलिटिकल नैरेटिव बनाना था, वो तो पहले ही
عمران خان صاحب کے مقابلے میں الیکشن ہار گئے تھے، وہ تو پہلے ہی عمران خان صاحب کے مقابلے میں سیاسی طور پر مکمل طور پر ناکامی سے دوچار ہو چکے تھے۔ یہ تو آپ نے انہیں کھڑا کیا، ان کا فیس آپ نے سامنے رکھا، اصل حکمران اس ملک کے کون ہیں جو کہ سارے نظام کو چلا رہے ہیں، اس کا اندازہ سب کو ہے کہ کیسے فارم 47 کی الاسٹک کی شلوار والی حکومت بنتی ہے، شریف خاندان اور زرداری خاندان کو سامنے لایا جاتا ہے اور پیچھے بیٹھ کر ان کی ڈوریاں ہلائی جاتی ہیں۔ لیکن سوالات اٹھتے ہیں کہ گزشتہ تقریباً ایک ماہ سے چاہے وہ سہیل وڑائچ ہوں، چاہے وہ حفیظ اللہ نیازی ہوں، چاہے وہ نصرت جاوید ہوں، چاہے وہ طلعت حسین ہوں، چاہے وہ دیگر کئی لوگ ہوں جو کہ شریف خاندان کے بڑے قریب سمجھے جاتے تھے، مسلسل ایک ترتیب کے ساتھ ان کی جانب سے اس قسم کی تحریروں کا سامنے آنا کہ جناب مزید اس سسٹم کا بوجھ اسٹیبلشمنٹ اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ اس قسم کی اطلاعات بھی آنا کہ جناب جو نیشنل ڈائلاگ کمیٹی ہے فواد چودھری، محمود مولوی، عمران اسماعیل والی، وہ ایک بار پھر ایکٹیو ہو چکی ہے۔ کوٹ لکھپت جیل میں شاہ محمود قریشی صاحب سے اسٹیبلشمنٹ کے نمائندوں کی ملاقاتوں کی اطلاعات، پھر یہ کہنا کہ عمران خان صاحب کو بیرون ملک علاج کے لیے منتقلی کے حوالے سے قائل کیا جا رہا ہے، ان کے منت ترلے کیے جا رہے ہیں۔ بہنوں کو بھی یہ پیغام دیا گیا، عمران خان صاحب کی جو اہلیہ ہیں بشرا بی بی، ان کی فیملی کو بھی یہ پیغام پہنچایا گیا، یہاں تک کہ کچھ کامن فرینڈز جو ہیں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ماضی کے اور عمران خان صاحب کے، ان تک بھی یہ پیغام پہنچایا گیا کہ آپ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان صاحب کو راضی کریں کہ جناب یہ جو معاملہ اس وقت پاکستان کے اندر چل رہا ہے، اس حکومت کے پاس کسی قسم کا کوئی پولیٹیکل نیریٹو نہیں ہے، آپ اپنے سیاسی بیانیے کے ساتھ واپس آ سکتے ہیں، آپ کو جناب ایک سپیس مل سکتا ہے، لیکن اگر آپ صرف اور صرف ایک شرط مان جائیں، اور وہ شرط یہ ہے کہ خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ کا نام لے کر ان کے اوپر کسی قسم کی کوئی تنقید نہیں کی جائے گی۔ پھر جناب آزاد کشمیر کے الیکشن کا بھی معاملہ ہے، وہاں پر صورتحال یہ ہے کہ اس وقت شدید پریشانی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ہاں، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ہاں، وہاں وہ کمپین ہی نہیں چلا پا رہے، کسی قسم کا ماحول ہی نہیں بن پا رہا۔ انٹرنیشنل میڈیا کی آزاد کشمیر کے الیکشن کے اوپر نظر ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس سے پہلے جس قسم کا ووٹنگ ٹرن آؤٹ بھارتی مقبوضہ کشمیر میں آیا کرتا تھا، خدشہ ہے اس بات کا کہ اگر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اسی طرح سے سڑکوں کے اوپر رہتی ہے، پاکستان تحریک انصاف جو اب تک اس الیکشن کے بائیکاٹ کے فیصلے کے اوپر کھڑی ہوئی ہے، اگر آگے چل کر ان الیکشن میں حصہ نہیں لیتی 27 جولائی کو ہونے والے الیکشن میں، تو پھر کیا ماحول ہوگا؟ عوام گھروں سے نہیں نکلیں گے، ووٹنگ ٹرن آؤٹ انتہائی لو ہوگا، اور ایسی صورتحال کے اندر انٹرنیشنل میڈیا اس کا کمپیریٹو انالیسس کرے گا بھارتی مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے انتخابات کے ساتھ، جہاں پر پاکستان کا، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا ہمیشہ سے یہ درینا موقف رہا کہ وہاں ایک جعلی قسم کے انتخابات کرائے جاتے ہیں۔ تو کیا اس قسم کا بیانیہ اگر بھارت نے بنایا یا بین الاقوامی میڈیا پر بنا، تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کے عسکری حلقے اس بیانیے کا مقابلہ کرنے کے لیے، اس بیانیے کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی بھی ان بٹوین دا لائنز انہیں منت ترلے کیے جا رہے ہیں کہ آپ ان الیکشن کا بائیکاٹ نہ کریں۔ پاکستان تحریک انصاف کو شروع میں ایک گرین سگنل دیا گیا کہ اگر آپ عمران خان صاحب کو کچھ معاملات کے اوپر راضی کر لیں تو بلے کا نشان آپ کو مل سکتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جو ہے وہ ہائی کورٹ آزاد کشمیر سے بلے کا نشان پاکستان تحریک انصاف کو ملا، الیکشن کمیشن آزاد کشمیر کا اسے حکم دیا گیا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو بطور سیاسی جماعت کے رجسٹر کرے، اسے بلے کا نشان دے، ان کا یہ حق ہے۔ لیکن اس کے بعد کوشش کی گئی عمران خان صاحب سے ڈیل کرنے کی، ان کے ساتھ معاملات NRO کی جانب بڑھانے کی۔ عمران خان صاحب نے جب انکار کیا تو آپ کو یاد ہوگا کہ پھر چند ہی گھنٹوں میں، اگلے چند ہی گھنٹوں میں پاکستان تحریک انصاف سے ایک بار پھر سپریم کورٹ جو ہے آزاد کشمیر کی، اس نے بلے کا نشان واپس لے لیا، اور پاکستان تحریک انصاف کے وہ امیدوار جنہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے تھے، انہیں یہ کہہ دیا گیا کہ نہیں جناب، آپ کو بلے کا نشان نہیں مل سکتا، آپ آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن لڑ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے یہ فیصلہ آیا کہ نہیں جناب، ہم ان الیکشن کے اندر حصہ نہیں لینے جا رہے۔ پھر ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی، تحریک تحفظ آئین پاکستان کا اجلاس ہوا، طے پایا کہ 5 اگست کے دن سے پورے پاکستان کے اندر ایک عوامی رابطہ مہم کا آغاز ہوگا، جلسوں کا شیڈول جاری کیا جائے گا۔ 5 اگست وہ تاریخ ہے جب عمران خان صاحب کو غیر آئینی اور غیر قانونی قید میں 3 برس کا عرصہ جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ 5 اگست کا تعلق کشمیر کے معاملات کے ساتھ بھی ہے، یہی وہ دن ہے جب بھارت کے اندر کشمیر کی آئینی حیثیت کو تبدیل کیا گیا تھا، اس پر پاکستان کا ایک احتجاج بھی سامنے آیا تھا۔ اس وقت آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کی پاکستان اور بھارت کے آئین کے حوالے سے جس قسم کی صورتحال ہے وہ خاصی
کنفیوژن پیدا کر رہی ہے، اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو مہاجر نشستیں ختم کرنا چاہتی ہے، یہ معاملہ بھی یہیں پر رکنے والا نہیں ہے، بلکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر ہونے والے ایسے کوئی الیکشن، ایسے کسی بھی قسم کے الیکشن جس میں عوامی دلچسپی نہ ہوئی، آگے چل کر ایک نئے بڑے مسئلے اور پھڈے کی بنیاد بن سکتے ہیں۔ یعنی پوائنٹ آف نو ریٹرن کے اوپر پاکستان کے فیصلہ ساز پہنچ چکے ہیں۔ عمران خان صاحب نے ڈٹ کر، عمران خان صاحب نے ڈیل نہ کر کے، اپنے مضبوط اعصاب کی وجہ سے اس تمام تر روایتی سیاسی مافیا کو اور ان کے ہینڈلرز اور سہولتکاروں کو ایک ایسے مقام پر لا کر کھڑا کر دیا ہے، ایسی جگہ پر پھنسا دیا ہے کہ جس سے نکلنے کا ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ اور اب چاہے کسی بھی قسم کی بہانے بازی کے ذریعے، کسی بھی قسم کے اسکینڈل کے ذریعے، کسی بھی قسم کے ایشو کے ذریعے، چاہے وہ غیر ملکی خواتین کا ہو یا دیگر ہو، پیغامات پہنچ رہے ہیں نون لیگی سرکل تک کہ نہیں جناب، آپ کا مزید بوجھ اب اٹھایا نہیں جا سکتا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔